आप हजरात के सामने आलमी शोहरत याफ्ता कौमी सदर पीस पार्टी अली जनाब लायक सदर एहतराम डॉक्टर मोहम्मद अयूब सर्जन साहब तशरीफ़ रखे हुए हैं और उनके बिल्कुल बगल में इकलब पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अली जनाब अरविंद निशाद जी वो भी बैठे हैं और हमारे बीच में हज़रत अल्लामा जमाल अब्दुल नासिर साहब वो भी तशरीफ़ रखते हैं। अभी कुरान मुक़द्दसा की मैंने एक आयत करीमा पढ़ी, वक्त बिल्कुल नहीं है, मैं सिर्फ अपनी बातें चंद मिनट में बता देना चाहता हूँ। सूरह रायद 13वां पारा आयत नंबर 11। हम सबका रब इरशाद फरमाता है कि बेशक अल्लाह उस कौम की हालत को नहीं बदलता जिस कौम को अपनी हालत की बदलने की फ़िक्र ना हो। अल्लाह नहीं बदलेगा। अगर हम ये सोच लें कि हमारी हालत बदल देगा अल्लाह, तो जब तक हम कोशिश ना करेंगे बदलने की, हमारा रब हमारी हालतों को नहीं बदलता। ये कुरान कह रहा है। कुरान ने बभागे दहले ऐलान कर दिया है कि मैं उस कौम की हालत को नहीं बदलता जिस कौम को अपनी हालत के बदलने की फ़िक्र ना हो। अगर आप अपनी हालात को बदलना चाहते हैं, अगर आप अपनी हालतों को बदलना चाहते हैं तो फ़िक्र हमें करनी होगी। तो कौन मेरी कौम का कौन ऐसा इंसान है जो अपनी हालत को बदलना नहीं चाहता? आज हमारी हालतें किसी से ढकी छुपी तो है नहीं। जुल्म हो रहे हैं तो हमारे ऊपर, सताए जा रहे हैं तो हम सताए जा रहे हैं, मारे जा रहे हैं तो हम मारे जा रहे हैं, खुदाई हो रही है तो हमारी मस्जिदों की, जांच हो रही है तो हमारे मदरसों के, आतंकवाद कहा जा तो हर टोपी और दाढ़ी वाले को आतंकवाद कहते हैं लोग। जुल्म तो हम पर हो रहे हैं ना। सबसे ज़्यादा जुल्म अगर किसी पे हो रहा है तो कौम कौन सी है? अरे बोल दो लिलवा वालो, मुस्लिम कौम मुस्लिम है। और कौम मुस्लिम इस सहारे बैठी है कि कोई मौजज़ा हो जाए, हमारी हालत बदल जाए, है ना। मौजज़े के इंतज़ार में, करामतों के इंतज़ार में हमारी कौम बैठी हुई है। लेकिन कुरान ने इनकार कर दिया, ना कोई करामत होगी ना कोई मौजज़ा होगा। अगर आप अपनी हालत को बदलना चाहते हैं तो कुरान कह रहा आपको अपनी फिक्र करनी होगी, आपको खुद अपनी हालत को बदलना होगा। जब आप बदलोगे तब अल्लाह तबारक व तआला आपकी हालतों को बदल देगा। जानते हो क्यों? क्योंकि ये दुनिया मैदान हमल है, ये दुनिया दारुल असबाब है। आप जो करोगे वही आपको मिलेगा, जो करोगे वही आपको मिलेगा। दुनिया मैदान अमल है। मेरे नबी से बड़ा मुस्तजाबुद दावत कोई हो सकता है? कुल नबियों के सरदार आमिना के लाल, उनसे बड़ा कोई मुस्तजाबुद दावत हो सकता है? मेरे सरकार अगर चाहते तो मस्जिद नबवी में बैठ जाते, मिंबर पाक पर खड़े हो जाते, यदुल्लाह वाले गोरे गोरे हाथों को उठा के दुआएं मांग लेते, अल्लाह ताला आपकी दुआओं को रद्द ना फरमाता। लेकिन मेरे आका ने मस्जिद में बैठ करके दुआएं ना मांगी, मिंबर पर खड़े होकर के दुआ ना मांगी, मांगी है तो मैदान बदर में जाकर के दुआएं मांगी, तब अल्लाह का मदद आई हो, मेरे नबी पाक को फतह हुई है। लेकिन हमारी कौम दुआओं के सहारे जी रही। दुनिया तो गई चांद सितारों से भी आगे, हम बैठे मुसल्ले पे दुआ मांग रहे हैं। तो अपनी हालतों को आप लोग बदलना चाहते हैं कि नहीं? बोल दो प्यारे, बदलना चाहते हो कि नहीं? तो कैसे बदलेगी? दुआओं के सहारे। जिस तरीके से और कौमों ने तरीका इख्तियार किया, हमें भी वही तरीका इख्तियार करना पड़ेगा। और कौमों के पास कोई मुजज़ा नहीं हुआ। उन कौमों ने अपना नेता पहचान लिया, अपनी पार्टी की पहचान कर ली, अपने झंडे की पहचान कर ली, वो कामयाब हो गए। यादव भाइयों को देख लो, वो कामयाब कैसे हुए? जब उन्होंने अपनी पार्टी को पहचाना, अपने झंडे को पहचाना, अपना नेता पहचान लिया, तो आज यादव भाई कामयाब हो गए। हर थाने में आप चले जाओ वहां यादव भाई मिल जाएंगे, तहसील में चले जाओ आपको यादव भाई मिल जाए, रेलवे विभाग में चले जाओ वहां आपको यादव भाई मिल जाए। कोई ऐसा महकमा नहीं है जहां आपको यादव भाई ना मिल जाए। लेकिन मुसलमानों को तो ढूंढना पड़ेगा मिलवसात करने के लिए। है किसी विभाग में, किसी महकमे में हमारा भाई भी है? फिर बोल दो भाई है। तो आप क्या चाहते हैं? इससे बदतर हालात में जिंदगी गुजारना चाहते हैं? बोलो नहीं चाहते। इससे भी बदतर हालात में आज हमारी ये हालत है, तो हमारी औलादों का हाल क्या होगा? हमारे आने वाली नस्लों का हाल क्या होगा? कभी आप लोगों ने अंदाज़ा लगाया, कभी सोचा? अकेले जब होना
تو سوچنا اس بات پر کہ آج ہم اتنے ڈرے سہمے ہوئے ہیں، آج ہمارا کوئی پرسان حال نہیں۔ تعصب کا یہ دور ہے کہ داڑھی ٹوپی دیکھتے ہیں لوگ بڑی حقارت بھری نظروں سے دیکھتے ہیں، مسلمان کا نام سنتے بڑی حقارت بھری نظروں سے اس سے ملتے ہیں۔ آج یہ حالت ہے تو آنے والے مستقبل کا حال کیا ہوگا، ہماری اولادوں کا حال کیا ہوگا، یہ فکر کون رکھے گا؟ کوئی اور قوم فکر رکھے گی کہ ہم کو یہ فکر کرنی ہے؟ تو یہ فکر کیسے دور کریں گے؟ کوئی طریقہ ہے آپ لوگوں کے پاس؟ کوئی طریقہ ہے؟ کیونکہ مغرب کا وقت ہونے والا، بڑی تیزی سے میں پوچھ رہا ہوں میرے بھائیو، بولتے رہو۔ میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ آپ لوگ بولنا سیکھ لیں، کیونکہ ابھی میرے قائد جو بات کریں گے تو آپ لوگوں کو بولنا ہوگا۔ کوئی طریقہ ہے؟ کوئی طریقہ ہے؟ تو اب ہم ایسے ذلیل و خوار ہوتے رہیں، ہم کو لوگ مارتے رہیں، ہم ظلم سہتے رہیں؟ جی میں ایک طریقہ بڑی تیزی کے ساتھ بتا دوں، اگر آپ لوگ اپنا لیں گے تو اللہ کی قسم آپ کی عزت بھی بڑھ جائے گی، آپ کا وقار بھی بڑھ جائے گا۔ اپناؤ گے؟ اگر اچھی بات ہوگی تو اپنانا، اپناؤ گے؟ ہم بتا دیں ہماری ہر ایک کی پہچان، دیکھیں یہ جھنڈا لگا ہوا ہے نا، یہ پہچان ہے کہ مسلمان کا گھر ہے کہ نہیں؟ پہچان ہے نا، میلاد مصطفیٰ علیہ السلام کا جھنڈا لگا، کس چیز کی پہچان ہے؟ کہ الحمدللہ یہ مسلمان کا گھر ہے۔ اسی طریقے سے ہر ایک کی ایک پہچان ہوتی ہے۔ آپ لوگ زیادہ کچھ نہ کریں، کوئی زیادہ خرچ نہ کریں، صرف 10 روپیہ خرچ کر کے اپنی پارٹی پیس پارٹی کا جھنڈا اپنے اپنے گھروں پر لگا لے، اپنے اپنے گھروں کے مکانوں پر لگا لے، آپ کی پہچان ہو جائے گی، آپ کا وقار بڑھ جائے گا، آپ کی عزت بحال ہو جائے گی۔ اب آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، اعلان کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ ارے جھنڈا گواہی دے گا، یہ جھنڈا اعلان کرے گا کہ لیلما کے جتنے لوگ ہیں سب پیس پارٹی میں شامل ہو چکے ہیں، ہر کوئی آپ سے ملے گا تو بڑی محبت سے ملے گا، آپ سے جو بھی سلام کرے گا جھک کے سلام کرے گا۔ آپ جھنڈا لگا کے دیکھ لیں، انشاءاللہ آپ کی عزت بڑھ جائے گی، آپ کا وقار بڑھ جائے گا۔ کیا یہ کام آپ لوگ کر سکتے ہیں؟ کر سکتے ہیں نا؟ میں وعدہ کرتا ہوں 2027 بہت دور ہے، بھی چناؤ آنے میں دور ہے، میں ووٹ مانگنے کے لیے نہیں آیا، میرا قائد ووٹ مانگنے کے لیے نہیں آیا، آپ کو خواب غفلت سے بیدار کرنے کے لیے آیا ہے۔ اگر آپ نے یہ کام کر لیا آپ باعزت ہو جاؤ گے، باوقار ہو جاؤ گے۔ لہٰذا میرے بھائیو فکر کرو، اور اس فکر کے ساتھ اپنا علم، اپنی پارٹی کا جھنڈا، پیس پارٹی کا جھنڈا اپنے اپنے گھروں کے مکانوں پہ لگا لو۔ غیروں کے سامنے جاؤ گے تو غیر آپ کو جھک کر سلام کرتا نظر آئے گا۔ تو یہ کام آپ کر سکتے ہیں؟ اللہ اس کے رسول کا واسطہ یہ کام کر لینا۔ اسی کے ساتھ میں اپنی گفتگو کو ختم کر رہا ہوں کہ عشق طوفان نوح لانے سے کیا فائدہ، دو بوجھ ہی کافی ہے گر اثر کرے۔